बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। कुछ गेमें बड़ी बारीक होती लेकिन इतनी भी बारीक नहीं होती कि जो नज़र ना आ रही हों। अब तो चीज़ें महसूस करने से भी पता चल जाती हैं और बगैर नज़र आए भी बहुत सी चीज़ें आश्कार हो चुकी हैं। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जी थोड़ा सा हाथ को घुमा के एक अदद सुओ मोटो लिया गया है। उस सुओ मोटो वो भी नवाज शरीफ साहब की नाअहलियत के हवाले से है और कि वो ख़त्म होने जा रही है। और बहुत भी हद होकर तो शायद नवाज शरीफ साहब इलेक्शन को कॉन्टेस्ट ना कर सकें और उसके बाद एक सीट से किसी शख्स को विड्रॉ करवाएं और उस जगह से एमएनए बन जाएं। मैं जिस बिना पे आपसे बात कर रहा हूँ वो टेम्प्रेरी आर्जी तौर पर जारी बात है, कोई फैमिली के अंदर से कोई वज़ीर आज़म होगा। लेकिन मैं किस बिना पर कह रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने काजी साहब ने जिनसे बहुत सी चीज़ों की उम्मीदें थी, अब जो नोटिस लिया है उसकी कुछ डिटेल्स हैं। दीगर अदालती मामलात हैं। 100 कोड़े की सज़ा है जी, आज अदालत ने खुद बताया शरह के मुताबिक, और वो लगने वाली है खाबर मनिका साहब को। आज इसमें से भी हवा निकल गई सारी। और दीगर ऑडियो लीक्स का केस जी जस्टिस बाबर सत्तार साहब के सामने, जहाँ उन्होंने DGISI, DG पेमरा, प्राइम मिनिस्टर हाउस को नोटिस दिया है जी, उस पर एक अहम तरीन पेशरफ्त है। उससे मुतलिक तफसील है, कुछ और ख़बरें एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। तो सबसे पहले ज़रा मैं सुप्रीम कोर्ट और जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब से मुतलिक आपको बता दूँ। डेफिनेटली तीन कमेटी के 3 अफराद थे जिन्होंने मिलकर ये फैसला किया कि इस मामले में खुद नोटिस लेना चाहिए, कि बुनियादी इंसानी हकूक़ का मामला है। और पहला खुद नोटिस लिया जी जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब ने जी। और कल आपको याद है मरीम नवाज़ साहबा ने कहा था कि हमें जिस तरीके से रिंग के इंसाफ मिल रहा, हालांकि हमें 21 अक्टूबर के बाद से सिर्फ इंसाफ ही मिलता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन वो उसको रिंग के कह रही है ना। और वो सारी बात इतनी बड़ी थी, पाकिस्तान की एक शहरी थी, बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही थी, तो पता भी ना चले कि पाकिस्तानी शहरी की पुकार सुनी और इस ख़ास शहरी की पुकार सुनी जिसकी हर बात ख़ास बहुत है, तो क्यों ना लिया जाए। और ताहयात नाहली वाला जो मामला है उसको भी ख़त्म करें, क्योंकि अब तक जितने केसेस ख़त्म हो रहे हैं ना, उसमें नवाज शरीफ साहब की सज़ाएँ तो ख़त्म हो रही हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब को जो नाअहल किया गया वो पानामा केस में नाअहल किया गया और वो सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल किया है और ताहयात किया। तो इसकी तशरीह सुप्रीम कोर्ट ही कर सकती है या पार्लियामेंट 2/3 अक्सरियत से इसकी कानून साजी कर सकती है। पार्लियामेंट ने 2/3 अक्सरियत से इसकी कानून साजी नहीं की है। उन्होंने एक सिर्फ एक्ट ज़रूर बनाया था पार्लियामेंट का, तो इतनी तो समझ आ गई। तो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ही जाना पड़ेगा, तो सुप्रीम कोर्ट ये भी गए नहीं थे, इन्होंने नेक्स्ट प्रोसेस पे जाना था। अब यानी समात के लिए मंजूर नहीं था। अब सुप्रीम कोर्ट ने ये नोटिस लिया और मैंने बताया कि शहरी कोई आम शहरी नहीं है, उसकी पुकार थी और कि नवाज शरीफ साहब की या किसी की भी नाअहलियत जो है वो 5 साल के लिए कि उम्र भर के लिए। सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि नाअहली 5 साल करने के लिए इसमें बाकायदा तौर पर तजाद है इलेक्शन एक्ट की वजह से। ठीक है, ये फैसला करना है कि नाअहली तहयात होगी या आर्जी होगी। अगर किसी शख्स की दूसरी सज़ाएँ ख़त्म होगी तो क्या नाअहली ख़त्म नहीं होगी। इन बातों को लेते हुए आइन कुछ और बात कर रहा है और एक्ट कुछ और बात कर रहा है। जनवरी 2024 को समात के लिए मुकर्रर कर दिया गया जी। अभी नवाज शरीफ साहब ताहयात नाअहल है, उसकी ट्रांसलेशन अब सुप्रीम कोर्ट ने करनी है। काजी फाइज़ ईसा साहब ने ये नोटिस ले लिया है। बेंच की तश्कील के लिए 3 रुकनी बेंच, जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मंसूर अली शाह और ख़ुद जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब ये बेंच की तश्कील करेंगे जी। और जनवरी में इस पर समात होगी। 8 फरवरी को इलेक्शन है, बहुत भी हद होगी तो 8 इलेक्शन तक नहीं कागजात नामजदगी कर जमा, तो ये केस चल रहा होगा, डिपेंड करता है, क्योंकि बेसिकली शहरी कोई और सामने है जिसका ये केस है और ये शहरी का नाम है बाचा कैसरानी। इसकी ताहयात नाअहली को चैलेंज किया गया है और जैसे ही बाचा कैसरानी साहब 2018 का हालांकि केस है, तो अब इसको चैलेंज किया गया है। तो उस शहरी पे जैसे ही फैसला आ जाएगा जी, ताहयात नाअहली हमारी नज़र में सारी ज़िंदगी की नहीं है, वो 5 साल की है, तो फिर सारी बात है नवाज शरीफ साहब भी हो गए और फैसल वाडा साहब भी हो गए और फिर जहांगीर खान तरीन साहब भी हो गए, इन तमाम की नाअहली ख़त्म हो जाएगी। तो बहरहाल पनामा केस में है और कान को थोड़ा सा मरोड़ के दाएं बाएं से पकड़ने वाली बात है। बहरहाल है इंटरेस्टिंग चीज़ और बड़ी मज़ेदार है। तो तैयार रहते हैं जी जनवरी में नवाज शरीफ साहब सुप्रीम कोर्ट से भी बाइज़्ज़त तौर पर, बाइज़्ज़त नहीं, उनकी नाअहली जो है उसकी मुद्दत ख़त्म होने जा रही है। हाँ, नाम ज़रूर आएगा बादशाह कैसरानी का। ठीक है, प्रेसिडेंट एक होता है ना सर, आपने बादशाह कैसरानी का किया तो प्लीज़ जहांगीर खान तरीन और ये सब भी हो जाए। दूसरा वो इद्दत में निकाह वाला केस, आपको पता पाकिस्तान का बहुत बड़ा केस है। पाकिस्तान के बुनियादी इंसानी हकूक़ मुतासर हो रहे हैं, बच्चों की नींदें, जवानों की नींदें, औरतें अब परेशान हो चुकी हैं कि इस केस का फैसला कैसे आना। तो आज जज साहब ने पूछ लिया मनिका साहब को बुला के, जिन्होंने अपने मुंह पे खुद ही थूका
بلکہ اپنے کپڑے ہی اتار کے رکھ دیے. تو ان سے پوچھا کہ آپ تو شریعت کی روح سے چیزیں مانگ رہے ہیں اس کیس میں نا، جس میں آپ کی بیوی بھی بد کردار ہے اور وہ ایک نہایت ہی گندے کردار کی مالک ہے بقول آپ کے، اور پھر آپ نے اپنا ملازم بھی پیش کر دیا کہ ہم نے ان کو اس حالت میں دیکھا. تو انہیں کہ اس کے بعد تو 2 بالغ گواہ ہونا لازمی ہے، آپ نے ایک ملازم دیا وہ بھی آپ کا اپنا ہے. اور تو انہوں نے کہا نہیں سر، میری بیوی گزر گئی، میں دیتا ہوں گواہی اس کی. آپ غیرت کی انتہا چیک کریں، منیکا صاحب کی غیرت کی انتہا کریں. میں پیش کروں گا، نہیں نہیں، آپ ہیں درخواست کرندہ، ٹھیک ہے، آپ شکایت کرندہ ہیں، آپ گواہ کے طور پہ نہیں آ سکتے، آپ کو 2 گواہ پیش کرنے ہیں. تو جوڈیشل مجسٹریٹ صاحب نے فیصلہ محفوظ کر لیا، حالانکہ اب شریعت کی روح سے یہ الزام جھوٹا ہے، ٹھیک ہے جی، وہ گواہ پیش نہیں کر سکے. جو شکایت کرندہ ہے اس کو 100 کروڑوں کی سزا ہونی چاہیے. تو اب یہ شریعت کے حساب سے انہوں نے فیصلہ محفوظ کیا کہ آپ کی خواہش شریعت کے حساب سے. تو جوڈیشل مجسٹریٹ صاحب نے فیصلہ کیا ہے، میرا خیال ہے ذہن بنا چکے اور یہ کیس فارغ ہے. اور دیکھیں الزام لگانے والے کو سزا ملتی ہے کہ نہیں ملتی، مگر ادھر نہیں ملے گی، ہاں ادھر اعزاز ملے گا. کیا بات ہے. اچھا جی، دوسرا عمران خان صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دی تھی اور کہ توشہ خانہ جو کیس میں آپ نے سزا میری معطل کی بھی ہے، اس پہ پلیز آپ ذرا فیصلہ ہی معطل کر دیں. اور کیونکہ میری نااہلی اسی بنا کے اوپر ہے. تو مگر یہاں بھی جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں، وہی کیس سن رہے ہیں، اور جہانگیری صاحب ہیں، وہ دونوں کیس سن رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ اچھا ہم فیصلہ محفوظ کر لیتے، یہ ایک پرانا طریقہ ہے، اور دیکھیں وہ کیا فیصلہ دیتے ہیں. مجھے تو پتہ ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن بہرحال انہوں نے فیصلہ محفوظ کر لیا. تو اس طریقے سے ہے. ہاں اگر میاں نواز شریف صاحب ہوتے، مریم نواز صاحبہ ہوتی، کوئی ہوتا، تو جسٹس عامر فاروق صاحب تو کمال کر دیتے، کمال ہی کر دیتے. تو انہوں نے خیر بہرحال فیصلہ جس طرح عمران خان صاحب کا محفوظ ہوتا ہے وہ ہو گیا. اور سر چیک کریں، کسی نے صحیح کہا ہے، وہ نہیں وہ کر لو، وہ کر لو گے تو کبھی تکلیف نہیں ہوگی. تو کسی نے لگتا ہے وہ نہیں وہ کر لیا ہے، اور وہ کرنے کی وجہ سے تکلیف کوئی نہیں ہو رہی. مجھے ایسا لگ رہا ہے، ان ڈاٹس کو خود ہی جوڑ لیں. ٹھیک ہے. آڈیو لیکس کیس میں آج بابر ستار صاحب نے سماعت کرنی تھی، وہی پچھلی والی آڈیو لیکس، لیکن اس پہ ایک ضمنی درخواست آ چکی تھی. ایک پیشی ہوئی پیچھے کھوسا صاحب کا اور عمران خان صاحب کی زوجہ صاحب کی جو آڈیو لیک ہوئی تھی، تو اس کے اوپر انہوں نے ڈی جی آئی ایس آئی اور پی ٹی آئی چیئرمین کو جواب طلب کیا تھا. اور دوسری جو درخواست ہے، جو پہلی والی درخواست ہے، اس میں پرائم منسٹر ہاؤس سے جواب طلب کیا گیا تھا. تو بہرحال ان دونوں درخواستوں کا بھی جواب نہیں آیا، اور 20 دسمبر تک کی سماعت کے لیے اس کو مقرر کر دیا گیا ہے کہ 20 دسمبر تک ہم اس کو اچھے سے دیکھ کے آپ کو اس کا جواب دیں گے. تو میرا خیال ہے جسٹس بابر ستار صاحب اس کو کسی انجام تک پہنچائیں گے. ہاں اس سڑے ہوئے سسٹم، اور یہ اسپیشلی ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے، قانون والا سسٹم ہے، اس کی بدبو کا حال دیکھ لیں. ختیجہ شاہ صاحبہ ظاہری بات ہے قانون اور آئین کی روح سے ایک بہت بڑی کرمنل ہے، ان کی ضمانت ہوگی. عدالت کا شاید ان کی ضمانت اب ہو جانی چاہیے. ان کی نظر بندی پہلے ہوئی، پھر نظر بندی کو آج لاہور ہائی کورٹ نے ختم کر دیا. تو سب خوش تھے کہ رہا ہو جائیں گے، لیکن ایسے میں کوئٹہ پولیس آ گئی. کوئٹہ پولیس آ گئی. لاہور کا ان کا تھا جناح ہاؤس کے باہر کا واقعہ، وہاں کھڑی تھی. تو اب کوئٹہ پولیس آ گئی ہے اور ان کو گرفتار کرنے کے لیے، اور وہ سمجھتی ہیں کہ شاید وہ ادھر بھی موجود تھیں 9 مئی کو. اور ویسے اسی طرح جس طرح عمران خان صاحب وکیل کو قتل کر کے واپس نہیں آئے تھے. جی ہاں. تو مذاق ہے سر، جوڈیشل سسٹم کا مذاق ہے ہمارا، اور کچھ بھی نہیں. کیا کس کو کیا بتانا ہے سر. بس سسٹم میں ان ہو، دیکھیں اور بس منہ پیٹیں. مجھے تو اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں لگتا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.